जो भी इंतजामी अफसरान, पुलिस हुकाम, हमारे हुकाम को कोई भी देख रहा है तो देख लें। इस वक्त नेशनल प्रेस क्लब रावलपिंडी कैंपस में हम तमाम रिपोर्टर जो इस कवरेज के लिए आए हैं, तमाम मीडिया की टीमें, रिपोर्टर्स यहाँ मैसूर हैं। बाहर लाठीचार्ज हो रहा है, शेलिंग हो रही है, मज़ारीन और पुलिस जो है वो आमने सामने है। और इस प्रेस क्लब के बाहर भी पुलिस की बहुत हैवी डिप्लॉय है। वो यहाँ तक अगर आए तो सूरत हाल ज्यादा खराब होगी। इंतजामिया हमें सुन रही है, देख रही है, तो फौरी मदद की अपील कर रहे हैं उनसे। आगे चलो, इधर क्या है? अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, इतनी ज्यादा शैलिंग। और एफसी के जो लोग हैं, मैं उनसे कहना चाहता हूँ कि कलमा तो आपने भी रसूलुल्लाह का पढ़ा है, कलमा हमने भी रसूलुल्लाह का पढ़ा है, और हम यहाँ कोई तोड़ फोड़ भी नहीं कर रहे। हम तो यहाँ पर अमन लोग बैठे हैं, अपने मुतालबात लेकर आए हैं, बजाय इसके कि हमारे जायज मुतालबात को तस्लीम किया जाता है। और इमरान खान, तुम सोचो कि आज तुमने मुल्क को किस नहज पर पहुंचा दिया है। कलमा पढ़ने वाली हमारी फोर्सेज है, कलमा पढ़ने वाले हुजूर के गुलाम हैं, उन्हें तुमने लाके आमने सामने खड़ा कर दिया है। और याद रखना, अब तक जितने हमारे साथी जख्मी हुए हैं, खून के हर कतरे का जो है वो जिम्मेदार आप हैं, वो आपकी गर्दन पर है। और हम तो हुजूर के लिए जाने लेकर आ गए हैं, और अगर एक भी साथी शहीद होता है तो उसका खून भी तुम्हारी गर्दन पर होगा, और क़यामत तक तुम्हें तारीख कभी माफ नहीं करेगी, और तुम्हारा नाम जालिमों में लिखा जाएगा। और जो इन फोर्सेस को लीड कर रहे हैं, मैं उनसे भी कहना चाहता हूँ कि आप, अगर आपसे पूछा जाए कि आप किन पे शैल बरसा रहे हो, किन पे गोलियां चला रहे हो, तो तुम्हारे पास क्या जवाब होगा? सवाए इसके कि शर्मिंदगी हो और कोई जवाब नहीं। और अगर आज दुनिया में जवाब नहीं है तो बताएं कर रसूलुल्लाह के सामने कौन सा मुंह लेकर जाओगे। इसलिए मैं अपने साथियों से कहूंगा, ये पुलिस वाले हमारे भाई हैं, आपने अपने इलाकों को कवर रखना है। वो आपको मारे भी तो आपने आगे से हाथ नहीं उठाना। हम तो पुरअमन एहतजाज के लिए यहाँ पर आए हैं, बजाय इसके कि हमारे मुतालबात को तस्लीम किया जाता। आप लोग, हुकूमत जो है वो बदमाशी और गुंडागर्दी पे उतर आई है, तो ये बदमाशी सदा नहीं चलने वाली। और मैं पूरे पाकिस्तान अमूमी तौर पर और खसूसी तौर पर पिंडी और इस्लामाबाद के लोगों को ये बताना चाहता हूँ कि पूरी रात बारिश भी होती रही, शेलिंग भी होती रही, और साथियों पर तशद्दुद भी किया जाता रहा, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह एक भी साथी अपनी जगह से हिला नहीं है। तो आपने भी तो हुजूर की बारगाह में जवाब देना है, मुंह दिखाना है। उठें, मैदान अमल में आ जाएं, और जब आप आएंगे तो इंशाअल्लाह अज़ीज़ फिर रंग ही और होगा। मन सब्बा नबिय्यन, मन सब्बा नबिय्यन, और ड्यूटी करना रहा तुहाडी भी वाह वाह, हुजूर दे गुलामों तुहाडी भी वाह वाह, सुभान अल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एहलियान पाकिस्तान अपनी आंखों के सामने देख रहे हैं कि कल से मुसलसल इमरान खान की बदमाश हुकूमत गुलामान रसूल पे तशद्दुद,
لاٹھی چارج اور شیلنگ کے آرڈر دے چکی ہے، حتیٰ کہ رات کو فائرنگ بھی ہوئی ہے۔ ہم اتنا کہنا چاہتے ہیں کہ ہمارے تو صرف دو اور جائز وہ مطالبات ہیں جو پاکستان کے ہر شعبہ زندگی کا جو مسلمان ہے وہ کر رہا ہے، کہ فرانسیسی سفیر جو گستاخ ملک کا نمائندہ ہے، جس ملک میں سرکاری طور پہ حضور کی توہین ہوئی ہے، اس کے نمائندے کو یہاں سے نکالا جائے اور اس ملک سے اپنا سفارتی عملہ واپس بلایا جائے، اور دوسرا اس ملک کی مصنوعات کا سرکاری طور پہ بائیکاٹ کیا جائے۔ لیکن افسوس کی بات ہے کہ کلمہ پڑھنے والی فورسز کو کلمہ پڑھنے والے مسلمانوں کے خلاف تشدد کے اوپر اکسایا جا رہا ہے، اور یہ وہ ملک ہے جن کا رستہ سری نگر اور کشمیر کے مسلمان تک رہے کہ یہ ہمیں آزاد کروائیں گے۔ ان کو تو وہاں بھیجنا چاہیے تھا کہ یہ فورسز وہاں پہ جاتی اور جا کے ان کا بدلہ لیتی کہ اس جمعے والے دن نماز پڑھتے ہوئے نمازیوں کو پیٹرول بم مار کے نماز پڑھتے ہوئے زندہ جلا دیا گیا۔ ان لوگوں نے تو ان کا بدلہ لینا تھا، انہوں نے ہندوؤں سے لڑنے کی بجائے ہمارے اوپر تشدد کرنے کو زیادہ بہتر سمجھا ہے، جن کا جرم اتنا ہے کہ ہم کہتے ہیں کہ گستاخ رسول کی ایک سزا سرتن سے جدا۔ یا رسول اللہ کی حدیث سناتے ہیں کہ من سبا نبیا فقتلوہ۔ تو اگر اس جرم میں ہمیں مارنا چاہتے ہیں تو بسم اللہ، ہم تو کھڑے ہوئے ہیں، لیکن پاکستان کے تمام مسلمانوں کو، خاص طور پہ پنڈی اسلام آباد کے مسلمانوں کو ہم کہہ رہے ہیں کہ یہ آپ سب کی مشترکہ کاز ہے، ہم سب آپ کے مہمان بھی ہیں، منتظر بھی ہیں۔ آپ سارے حضرات جتنا جلدی ہو سکے نبی علیہ السلام کی عزت و ناموس کے لیے یہاں پہ پہنچیں۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کا حامی و ناصر ہو۔ لبیک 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 یا رسول اللہ، لبیک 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 یا رسول اللہ، لبیک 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 یا نوکر حضور کے نہیں کم بے شمار ہیں، ناموں سے مصطفیٰ کے سبھی پہرے دار ہیں، ہر شات میں رسول پہ کر دیں گے تنگ زمین، سلطان دو جہان کے ہم جانثار ہیں۔ غلام ہے رسول کے، غلام ہے غلام ہے غلام۔ اور یہ بات تمہیں بھی پتا ہے کہ جنگیں اسلحہ کے دور پہ نہیں جیتی جاتی، جنگیں اسلحہ کے دور پر نہیں جیتی جاتی، دولت ایمان سے جیتی جاتی پھر نہ مانیں گے لگن دیا زخم لگتا پیا